बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ जावेद चौधरी। वासा सबसे पहले मेरी तरफ से, मेरी पूरी टीम की तरफ से और एक्सप्रेस चैनल की तरफ से आप सबको ईद मुबारक हो। आपको याद होगा कि एक वाकया हुआ था जिसको 9/11 कहते हैं। ये एक ऐसा वाकया था जिसके बारे में कहा यह जाता है कि इसने दुनिया को तब्दील करके रख दिया। एक दुनिया थी जो 9/11 से पहले थी और दूसरी वो दुनिया जो 9/11 के बाद है। अमेरिका में ये वाकया हुआ, 11 साल हो चुके इस वाकये को, लेकिन आज तक अमेरिकन इस ट्रॉमे से नहीं निकल सके। आज तक वो हर वक्त ये महसूस करते हैं कि उनकी जिंदगी में एक और 9/11 आने वाला है जिससे उनकी सबकी जिंदगी डिस्टर्ब हो सकती है। लेकिन जब हम पाकिस्तान को देखते हैं तो पाकिस्तान दुनिया के एक ऐसा खित्ता है, एक ऐसा मुल्क है जिसमें रोज कोई ना कोई 9/11 होता है और हम 11, 12, 15, 20 साल से रोज एक 9/11 को बर्दाश्त करते हैं। लेकिन इसके बावजूद हमारी जिंदगी एक डगर पे चल रही है। एक हादसा होता है, एक एक्सीडेंट होता है, एक बम ब्लास्ट होता है, खुदकुश हमला होता है, कामरा एयर बेस के ऊपर हमला हो जाता है, मेहरान बेस का वाकया आ जाता है और कितने बम ब्लास्ट होते हैं पाकिस्तान में, लेकिन इसके बावजूद जिंदगी चलती रहती है। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तानी कौम एक ऐसी कौम है जिसके असाब बहुत मजबूत हैं और हर किस्म के हादसों को, वाकयात को, सानहों को ये बड़े आराम से बर्दाश्त कर लेती है और उसके बाद भी ये आगे की तरफ चलती रहती है। सारी चीजें गलत नहीं है इस मुल्क में, ठीक है, कुछ खराबियां भी होंगी, कुछ हमले भी होंगे, कहीं पे सियासत का प्रॉब्लम भी होगा, करप्शन भी होगी, सिस्टम इतना फंक्शनल नहीं है जितना होना चाहिए, ये सारी चीजें। लेकिन इसके बावजूद इस कौम में कोई ना कोई ऐसी चीज जरूर है कि जो इस कौम को आगे लेके जा रही है। आज हम आपके साथ ये डिस्कस करेंगे कि ये कौम इतनी भी बुरी नहीं है, इसमें कुछ ऐसी चीजें भी हैं जिनको हम अच्छाइयां कह सकते हैं और ये वो अच्छाइयां जो शायद दुनिया के 245 दूसरे ममालिक में ना हो। मैं अपने मेहमानों का तारफ करवाता चलूं। ये सारी मशहूर शख्सियात हैं, रोज आप इनकी गुफ्तगू सुनते रहते हैं। जस्टिस रिटायर्ड तारक महमूद साहब हैं, सीनियर कानूनदान हैं, अदलिया के साथ इनका ताल्लुक रहा, कानून के हवाले से बहुत ही मशहूर शख्सियत है और अपनी बात हमेशा बराह रास्त करते हैं और लपटी नहीं रखते। आमन मीर साहब सीनियर सहाफी हैं, आप इनको रोज जानते हैं, रोज देखते हैं और इनके व्यूज को देखते भी हैं और पढ़ते भी हैं और महसूस भी करते हैं। बड़ी जबरदस्त राय होती है। जमाल शाह साहब हैं, नामवर अदाकार हैं, इसके साथ साथ मुसव्वर हैं, बड़ी मशहूर जबरदस्त शख्सियत है और बड़ा क्लियर व्यू है जिंदगी के बारे में इनका, ये भी आपसे बात करेंगे। एयर मार्शल रिटायर्ड शायर लतीफ साहब हैं, दिफाई तजियाकार हैं और क्योंकि पिछले दिनों कामरा एयर बेस पे वाकया हुआ जिसने ईद से पहले पाकिस्तान के हर शायरी को परेशान कर दिया, इनसे भी बात करेंगे। सादिया अफजाल साहिबा हैं, खातून हैं, एंकर पर्सन है, पीटीवी के साथ इनका ताल्लुक है। पाकिस्तान के अंदर खवातीन की क्या सूरत हाल है और क्या वहां पे भी तरक्की हो रही है इस मुल्क में या नहीं हो रही, और वहां पे कितनी जरूरत और इस्लाह की गुंजाइश है, वो भी आपसे बात करेंगे। अली मोइन वाजिद साहब, आप इनको जानते हैं, नौजवानों की नुमाइंदगी कर रहे हैं, जंग ग्रुप के यूथ एम्बेसडर्स भी हैं। जस्टिस साहब ये बताइएगा कि अदलिया में क्या खूबी है हमारी, आप क्या महसूस करते हैं कि जहां कौन सी बेहतरी है जिसकी बेस पर पाकिस्तान का हर शहरी एहतराम करता है अदलिया का? देखिए, इस वक्त पाकिस्तान के जो शहरी हैं जिस वजह से वो ज्यादा अदलिया की तरफ माइल हैं, वो उनका वो किरदार है जो, देखिए, दो किस्म के किरदार होते हैं। एक उनका किरदार वो है जो कि उन केसेस के हवाले से है जो कि नॉर्मल रूटीन में उनके पास आते हैं, तो लेकिन एक उसमें गिनती के लोग हैं। मिसाल के तौर पर सुप्रीम कोर्ट में 22,000 केसेस हैं, वो है, इससे ज्यादा नहीं है। लेकिन ये जो अखबारों में और टीवी पर और सारा दिन चलता है, वो जो है उससे सम हाउ आर दी अदर पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी तादाद वो उन तक खबर पहुंचती है और उनका ये ख्याल है कि इनकी परफॉर्मेंस बहुत बेहतर है, वो कोई उम्मीद की किरण देख रहे हैं। ये एक उनका एक किरदार है जिसकी ये वजह से, अब ये एक अलग सवाल है, ये एक अलग सवाल है, क्योंकि मेरी जाती राय ये है कि देखें, जैसे 3 ऑर्गन्स हैं, हर एक का एक फंक्शन है। अगर ये अपने उस फंक्शन को जो कि बुनियादी फंक्शन था वहां पर एक बहुत बेहतर काम करते और फिर साइमल्टेनियसली 184 की जुरिसडिक्शन को साथ चलाते, तो फिर कम से कम ये नहीं कहा जा सकता था कि ये जो उनका वो काम है उसमें लोग जो, मिसाल के तौर पर इवन मैं आपको अर्ज करूं कि इवन इम्प्रिजन फॉर लाइफ के जो केसेस हैं जिसमें 15 साल से बाहर जो है लोग बाहर नहीं आ सकते, वो मामलात इन्फेक्शियस हो रहे हैं क्योंकि अपीलें पेंडिंग रही, वो अंडरगॉन हो गए और फिर वो छुट गए। या इवन इस वक्त 8,000 डेथ सेल में लोग पड़े हुए हैं, तो वहां पर कुछ मामले, चाहे वो फैमिली, मिसाल के तौर पर सुप्रीम कोर्ट में एक ऐसा मैटर भी पेंडिंग है जो पंजगुर की एक खातून ने 1983 में एक हक महर के लिए दाखिल किया था और 98 में वो पिटीशन यहां दाखिल की
थी जो कि अब तक पड़ रही है। तो वो खातून तो हक बजाने में ये कहने पर कि मेरा तो एक छोटा सा इशू था जो कि मैं हक महर का जो क्लेम था लेने गई थी। अगर 30 साल वो सुप्रीम कोर्ट में तो नहीं होगा। नहीं, वो है ना मैरिज की ना 98 से वो यहाँ पेंडिंग है, 14 साल से यहाँ पेंडिंग है, तो ये है यहाँ। लेकिन जो जनरल है वो उससे जाहिर है, और चूंकि बहुत बड़ी तादाद जो है उसे यहाँ तो सिर्फ 20,000 22,000 केसेस है ना, तो चूंकि उसकी बेहतरी आई है जुडिशरी में कोई नहीं, जुडिशरी में बेहतरी तो है, लेकिन मेरी एक जाती राय ये है कि जुडिशरी जो है सब्स्टिट्यूट नहीं हो। देखें, पाकिस्तान के 18 करोड़ का अवाम का अगर मसला है ना, वो एग्जीक्यूटिव से है, वो गवर्नेंस से है, और चूंकि गवर्नेंस की वजह से हर आदमी बहुत बुरी तरह इफेक्ट हुआ है, तो बात यह है कि जुडिशरी उसका भारत सब्स्टिट्यूट तो नहीं हो सकता। बिल्कुल ठीक। अहमद मीर साहब, आप महसूस करते हैं कि मीडिया में कोई ऐसी तब्दीली जिसकी वजह से हम ये समझें कि पॉजिटिव सेंस में, पॉजिटिव सिम्त में जा रहे हैं और आगे बेहतरी की गुंजाइश है और बेहतर हो जाएंगे हालात? सबसे पहले तो आपको और आपके नाजरीन को ईद मुबारक। दूसरी अर्ज ये है कि पाकिस्तान में जो मीडिया है, पिछले 4-5 साल से मीडिया से लोगों को बड़ी उम्मीद वाबस्ता है, और उस उम्मीद की वजह जो है वो किरदार है जो मीडिया ने जुडिशरी के साथ मिलकर प्ले किया। तो उससे पहले जमहूरियत के साथ, सियासतदानों के साथ। मैं जस्टिस तारिक महमूद साहब की बड़ी इज्जत करता हूं और इनका भी बड़ा किरदार है। अर्ज ये है कि पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जहां पर के 3 डिक्टेटरशिप 3 दफा कायम हुई, और जो 3-4 डिक्टेटर थे उन्होंने पाकिस्तान में मजमूई तौर पर 33 साल हुकूमत की, और हर जो डिक्टेटर था उसके खिलाफ पाकिस्तान के लोगों ने पीसफुल स्ट्रगल की, और उन चारों को पीसफुल तरीके से उनके खिलाफ बगावत नहीं हुई, पाकिस्तान टूटा नहीं, जद्दोजहद की गई। अलबत्ता 71 में जब मिलिट्री ऑपरेशन हुआ तो ईस्ट पाकिस्तान में बगावत हुई, लेकिन वेस्ट पाकिस्तान में भी जो एक पीसफुल स्ट्रगल हुई थी और चेंज जो है वो एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस के जरिए आई। तो पाकिस्तान दुनिया के उन चंद एक ममालिक में से एक है जहां पे के 3-4 डिक्टेटर जो हैं उनके खिलाफ अवाम ने पुरअमन जमहूरी जद्दोजहद की। इसी तरह जो जुडिशरी है, आप देखें कि ये जो हमारी जो मॉडर्न हिस्ट्री है इसका एक यूनिक वाकया है कि एक चीफ जस्टिस को 2 दफा उसके ऑफिस से माजूल किया गया, निकाला गया, फिर भी बहाल हो गए। दोनों मरतबा वो पीसफुल स्ट्रगल के जरिए बहाल हुआ। उसको तालिबान ने या किसी मिलिटेंट आउटफिट ने जाके रिस्टोर नहीं करवाया, वो अवाम की, वकला की, मीडिया की, सिविल सोसाइटी की जद्दोजहद से दोनों दफा वो रिस्टोर हुआ। तो जो दोनों मरतबा जो उसका किरदार था वो उसके किरदार के साथ जो जुडिशरी का किरदार था तो उसके साथ मीडिया का किरदार भी था। तो इसलिए जो लोग हैं उनकी जुडिशरी से भी और मीडिया से भी बड़ी उम्मीद वाबस्ता है। पाकिस्तान के मीडिया को बहुत से लोग ओवर एस्टिमेट करते हैं, मेरी राय जरा थोड़ी सी मुख्तलिफ है। सही बात। वो फायर ब्रिगेड का काम भी लेना चाहते हैं, एम्बुलेंस का काम भी लेना। बाहर से मीडिया लोगों को बड़ा आजाद नजर आता है, बाहर से लोग समझते हैं कि मीडिया जो है वो आपके बहुत से मसाइल हल कर सकता है, लेकिन मीडिया की सूरत हाल वैसी ही है जैसी जुडिशरी की है कि जुडिशरी जो है वो उस वक्त डिलीवर करेगी जब हुकूमत उसके अहकामात पर अमल दरामद करेगी। मीडिया भी जो है वो उसी वक्त डिलीवर कर सकता है कि जब पाकिस्तान में पार्लियामेंट मजबूत होगी, अदलिया मुकम्मल तौर पर आजाद होगी, इदारे जो हैं वो आइन के आजाद भी होंगे, मजबूत भी होंगे। तो मीडिया मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान में आजाद नहीं है। आज के पाकिस्तान में जो जुडिशरी और मीडिया है वो लोगों के लिए उम्मीद की अलामत है, और इंशाअल्लाह ताला आने वाले 1.5-2 साल में मेरा ये ख्याल है कि पार्लियामेंट, जुडिशरी, मीडिया, फौज सब मिलके पाकिस्तान को इस मिसाइल के भंवर से निकाल सकते हैं। अच्छा साहब, आप क्या समझते हैं कि आर्ट में, लिटरेचर में, मसवरी में, ड्रामे में, अदाकारी में कोई बेहतरी हुई है? आप ये समझते हैं कि बेहतर है हम इस फील्ड में? शौकत साहब, देखें, हम जिस खिते पे पाकिस्तान कायम है, यहाँ तहजीब व तमद्दन की कहानी कोई 9,500 साल पहले शुरू होती है, और वो भी मेहरगढ़ से, बलूचिस्तान। मैं भी इत्तेफाक से वहीं कहूँ, और बलूचिस्तान का इलाका था। जी हाँ, सिब्बी के करीब मेहरगढ़ नाम है, ये असलम रैसानी का गांव है। तो तब से लेके अब तक बेशुमार लोगों ने अपने इम्प्रिंट छोड़े हैं जो बहुत खूबसूरत जखीरे के सूरत में हमारे पास मौजूद है। तो उस हवाले से हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान जो है, इट इज द कस्टोडियन ऑफ वन ऑफ द मोस्ट एनविएबल कल्चरल हेरिटेजेस इन द वर्ल्ड। उस हवाले से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में बेशुमार कौमियतें हैं। टेरेन के हवाले से देखें तो खूबसूरत तरीन इलाके हैं,
بلند ترین چوٹیاں بھی ہیں، ساحل بھی ہے، سمندر بھی ہے، سب کچھ ہے، جس کی ریفلیکشن آرٹ میں باقاعدہ ایک زمانے سے ہو رہی ہے. لیکن یہ کہا جاتا ہے پاکستان میں آرٹسٹ کو وہ توقیر یا وہ عزت نہیں ملی آج تک جس کا یہ حقدار تھا. اسٹیٹ لیول پہ نہیں ملی ہوگی، لیکن آرٹ نے ضرور اپنے آپ کو ایڈریس کرنا ہے لوگوں کے ساتھ، اس لیے کہ آرٹ کمیونیکیشن کا ذریعہ ہے، ذریعہ اظہار ہے. اور پیدائش سے لے کے موت تک جتنی بھی اسٹرگل ہے انسانی، جتنی بھی اچیومنٹس ہیں، جتنی بھی پریشانیاں ہیں، نائٹ میئرز وغیرہ، ان سب کا احاطہ کرتے ہوئے آرٹ آگے بڑھتا ہے اور یہ سارے کنسرنز کمیونیکیٹ کرتا ہے. لہذا پاکستان میں بھی آرٹسٹوں نے، چاہے وہ لکھنے والے ہوں یا ویژول آرٹسٹ ہوں یا پرفارمنگ آرٹسٹ ہوں، ان سب نے زمین کے مکالمے کو پیش کیا ہے اور باقاعدہ لوگوں کو ایجوکیٹ بھی کیا ہے، محظوظ بھی کیا ہے اور پاکستان کا نام بھی دنیا میں روشن کیا. بڑے نام لے سکتے ہیں، نصرت فتح صاحب ہوئے، مہدی حسن صاحب ہوئے اور بہت سارے اور لوگ ہیں جنہوں نے بڑا کنٹریبیوٹ کیا ہے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ اسٹیٹ نے اس میں کوئی اسسٹنس کبھی نہیں دی ہے، اس لیے کہ اسٹیٹ کے جو آئیڈیالوگس تھے انہوں نے پاکستان کی کہانی 47 سے شروع کی اور جو 9,500 سال پرانی تہذیب تھی اس کے ڈینائل پہ بیس تھا سارا. سب سے بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ بنگلہ دیش آپ کو پتا ہے 1971 تک 1971 تک مشرقی پاکستان حصہ تھا. ہماری ہسٹری میں اب کسی جگہ پہ وہ ایگزسٹ نہیں کرتا. مزے کی بات یہ چودھری صاحب کے نہیں ایگزسٹ کرتا ہے آرٹ میں، اس لیے کہ بنگلہ دیشی آرٹسٹوں نے یہاں بہت کنٹریبیوٹ کیا ہے. اس میں ہے نہیں بنگلہ زین العابدین نے کیا ہے، اس کا نام باقاعدہ پاکستانی آرٹ ہسٹری میں آتا ہے، وہ آپ ڈینائی کر ہی نہیں سکتے ہیں. رونا لیلا، شبنم، رابن گوش، آپ کیسے نکالیں گے ان کو؟ اور آرٹ کے آگے اب وہ جو بند ہے وہ نہیں باندھ سکتے ہیں. لتا کی آواز کو آپ کیسے روکیں گے؟ مہدی حسن کی آواز کو وہاں جانے سے کیسے روک سکتے ہیں؟ بریک کا ٹائم ہے، چھوٹی سی بریک لوں گا اور بریک کے بعد یہیں سے دوبارہ سلسلے کو سٹارٹ کریں گے. چھوٹی سی بریک اور بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. لطیف صاحب یہ بتائیے گا کہ دفاع پاکستان کا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ کہا جاتا ہے کہ کمزور ہو رہا ہے اور ہمیں ایز اے نیشن ہم ڈکلائن کر رہے ہیں، اسٹیٹ ہماری ڈکلائن کر رہی ہے اور اگر خدا نخواستہ کبھی حملہ ہو گیا تو اب ہم شاید ریزسٹ نہیں کر پائیں گے، یہ بات درست ہے؟ نہیں جی، یہ بالکل درست نہیں ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک منفی سوچ ہے. دیکھیں، سب سے پہلے تو اس ملک کی سب سے بڑی اچیومنٹ یہ ہے کہ ہم واحد اسلامی ریاست ہیں جس کے پاس ایٹمی اثاثے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بذات خود ایک اتنا بڑا ڈیٹرنس ہے کہ ہم نیوکلیئر وار جو ہے وہ لیکن اس کو بچاتے بھی پھر رہے ہیں نا. نہیں، دیکھیں یہ جو تاثر ہے کہ ہم اس کو بچاتے پھر رہے ہیں، میں اس کو بھی ڈیبیٹ کر سکتا ہوں. ایسا نہیں ہے کہ جو آپ کی حفاظت کے لیے چیز بنائی گئی ہو، یہ پالیسیز کا پرابلم ہے کہ آپ اس کو پلے کیسے کرتے ہیں، اس کو فیکٹر کرنا ہوتا ہے نا جی. آپ کی اسٹرینتھ اگر آپ کی کمزوری بن جائے تو کہیں پرابلم ہے. جب آپ ایک ایٹمی قوت ہیں تو آپ کس چیز سے یعنی گھبرا رہے ہیں؟ خوفزدہ کس چیز سے؟ خوف ہمارے اندر ہے. اب بھی اگر خوف ہے تو پھر یہ آپ کے اندر، آپ نے بالکل ٹھیک بات. دیٹ مینس کہ آپ کا مائنڈ سیٹ جو ہے اور اس میں کہیں اندر خوف ہو تو ایٹم بم بھی آپ کو مضبوط نہیں بنا کوئی چیز بھی مضبوط نہیں کر سکتی. آپ دیکھیں جی، وہ کہتے ہیں کہ وہ جو جنگیں ہیں وہ لڑنے سے پہلے مائنڈز کے اندر جیتی یا ہاری جاتی ہیں. یہ مائنڈ ہے. سو مائنڈ سیٹ میں نے اس لیے لفظ استعمال کیا کہ اگر ایٹمی قوت ہونے کے بعد بھی اگر آپ ڈر رہے ہیں تو کوئی پرابلم آپ کے ساتھ ہے، ایٹامک جو ایسٹس ہیں ان کے ساتھ نہیں. دفاع مضبوط ہے ہمارا. اچھا، یہ پہلی بات ہوگی. اب آپ آگے چلیے. دیکھیں، ہم نے ایز دی آرمڈ فورسز JF-17 بنایا. کوئی دنیا کی ایئر فورس کا نام لے لیجئے کہ ایئر فورس جو ہے وہ تو ان کو جہاز دیے جاتے ہیں فار فائٹنگ، جہاز بناتے نہیں ہیں. جہاز بنانے والی ایکسیپشنل اچیومنٹ. اور مجھے فخر ہے بائی دی گریس آف اللہ، میں نے اس پروجیکٹ کو لیڈ کیا 8 سال تک اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم نے اس کو ایک کامیاب جہاز کے طور پہ آپ کو نکال بھی دیا نا پھر انہوں نے. وہ ذاتی معاملات ہیں، وہ ذاتی معاملات ہیں. اور اگر آپ نہ مناتے تو شاید آپ ابھی تک ایئر فورس میں تھوڑا سا اس میں وہ ہمارے نیشنل ہیروئن کو ایئر فورس نے نہیں نکالا، ان کو امریکہ نے نکلوایا. اس میں کوئی شک نہیں کہ ملک کے لیے ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اب اس ملک میں بلکہ ورلڈ اوور اب ایئر پاور جو ہے وہ لیڈ کرتی ہے جنگوں کو. پچھلے 20 سال میں کوئی ایسی وار بتائیے جس میں ایک ٹپکل گراؤنڈ منوور ہوئی ہو. ایئر پاور، گلف وار، افغانستان، چیچنیا، بوسنیا، کوئی، اسرائیل.
इसराइल अपनी एयरफोर्स से ही जाना जाता है, छोटा सा मुल्क है, इर्द गिर्द सारी हॉस्टिलिटी है, मगर अपनी एयरफोर्स उसकी इतनी लीथल है कि उसके जरिए वो अपना लोहा मनवाते हैं। यही मॉडल है जो मैं हमेशा प्रपोज करता रहा कि पाकिस्तान के लिए भी होना चाहिए, और इसी मॉडल के तहत हमने एक इंडिजिनस कैपेबिलिटी JF-17 की फॉर्म में बना ली। ये हमारी डिटर्मिनेशन थी, और इसके ऊपर बहुत सारे लोगों की आंखें, बहुत सारे इतराजात और बहुत सारे रोड़े अटकाने की भी कोशिश की गई, मगर हमने ये चीज बना ली, और ये हमारा ब्रेन वेयर है। चाइना का कोई जहाज आप देख लीजिए, वो सारी कॉपीज हैं रशियन जहाजों की। ये पहला जहाज है जो कि बिकॉज हम इसमें शामिल थे, हमारी एक्सपर्टीज थी, पाकिस्तान की कॉपी की गई, कॉपी नहीं जी, हमारा ब्रेन वेयर इस्तेमाल हुआ और एक ऐसा जहाज बन गया जो F-16 के हम पल्ला है। ये आपका F-16 बहुत अच्छा, माशाल्लाह। सादिया साहबा, ये बताइए कि खवातीन पाकिस्तान में, ये कहा जाता है कि जहां पे भी तरक्की होती है वो खवातीन से देखी जाती है। अगर कोई सोसाइटी बेहतर है वहां पे खातून ज्यादा प्रोटेक्टेड फील करेंगे। आप ये महसूस करती है कि हम इस फील्ड में बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, खवातीन अब प्रोटेक्टेड हैं, उनके लिए बहुत अपॉर्चुनिटीज हैं, मैदान खुल गए हैं, और मर्दानावाद जैसे अली मोइन वाजिश आगे बढ़ रहा है, इसी तरह खवातीन भी पढ़ सकती है सोसाइटी में? आई थिंक अपॉर्चुनिटीज की जहां तक बात है तो डेफिनेटली इजाफा हुआ है पाकिस्तान में खवातीन के लिए अपॉर्चुनिटीज के हवाले से। टू बिगिन विद मीडिया, अगर आप देखें तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी एक ऐसा अखबार का इदारा ले लें या फिर टीवी पे देख लें कोई एक ऐसा चैनल जहां पर खवातीन काम ना कर रही हों, लेकिन खवातीन की जहां पे बात आती है वहां पे थोड़ा सा माइंडसेट अगर आप देखें सोसाइटी का, अगर मर्द हजरात की बात करें, अगर घर से बात की जाए तो जो घर का सरबरा है, जो वालिद है, वहां पे थोड़ी बहुत इनसिक्योरिटीज जरूर आती हैं। शायद उनका भी कसूर नहीं है जो आजकल हालात आपको नजर आ रहे हैं। अगर आप सिक्योरिटी के हवाले से देखें, अगर एग्जैक्टली मैं यही बात कर रही हूँ कि अगर आप सिक्योरिटी के हवाले से बात करें तो आप अपनी बेटियों को क्या, बेटों को भी बाहर भेजते हुए 100 दफा सोचते हैं, आपके दिल में वो डर रहता है, खौफ रहता है कि खैरियत से वापस आए या ना आए। फिर वो जो माइंडसेट है कि वहां पे सेफ एनवायरनमेंट मिले या ना मिले, सोसाइटी का एटीट्यूड खवातीन के मामले में ठीक है। अब बेहतरी जरूर आई है, ऐसा नहीं है। पहले बहुत सारी फील्ड्स में अगर मीडिया की ही बात करें तो एक्सेप्ट शायद उस तरह से नहीं किया जाता हो। आप अगर मीडिया का नाम लें तो आपके बारे में अक्सर फजूल ऐसी चीजें आपको सुनने को मिलती होंगी किसी भी खातून को, किसी भी औरत को, लेकिन अब थोड़ा सा एक्सेप्टेंस बढ़ी है माशरे में, मर्द हजरात में एक्सेप्टेंस बढ़ी है। सो इस लिहाज से एटीट्यूड तब्दील हो रहा है। लेकिन साथ ही अगर हम मीडिया को देखें तो यूं महसूस होता है कि वो विमेन जो डोमिनेटेड मीडिया है, क्योंकि जब भी आप खबरें देखते हैं और सबसे ज्यादा न्यूज चैनल्स पे खबरें ही दिखाई जाती तो उसमें खवातीन का एलिमेंट ज्यादा है। जितनी हमारी फीमेल एंकर्स हैं, न्यूज एंकर्स हैं, वो बहुत ज्यादा है, आपने देखा होगा तादाद में, और उसमें मर्द हजरात बहुत कम है। तो ये बल्कि इस मीडिया के ऊपर बहुत एतराज किया भी मेरे ख्याल से काफी ज्यादा ही है। न्यूज बुलेटिन में एक घंटे के लिए जाते हैं वहाँ और बाकी जो है सारा ये अच्छी बात नहीं है। न्यूज बुलेटिन में भी मर्द और औरत दोनों इकट्ठे बैठे, बहुत अच्छी बात नहीं है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, क्योंकि कहते हैं ना वजूदे जन से है तस्वीरें कायनात में रंग, तो वजूदे जन से रंग भरने की कोशिश की जा रही है। इसका मतलब मीडिया में तो कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है खवातीन के लिए, आपके लिए तो आप बड़ी तेजी से एक्सेल कर रही हैं। जब कोई भी टेलीविजन चैनल, आप किसी वक्त भी कोई टेलीविजन चैनल लगा दें, आप उसके ऊपर खातून को देखें, उसको देखेंगे खातून, और जस्टिस साहब की बारी बड़ी लेट आएगी, बराबर नुमाइंदगी मिलती है, बराबर नुमाइंदगी है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ खातून ही आपको न्यूज एंकर्स नजर आ रही है, कोई भी आप बुलेटिन की जहां तक बात करें मर्द भी वहां पे हैं, इक्वल रिप्रेजेंटेशन है। जो आपने कहा हामिद मीर साहब को 1 घंटा मिलता है, तो आई थिंक जो खातून शो करती है उसका भी 1 घंटा ही होता है। जावेद चौधरी साहब, आपका ताल्लुक भी मीडिया के साथ है। देखिए जो खवातीन मीडिया के साथ ताल्लुक आपका भी क्योंकि न्यूज रूम का जो माहौल है, आपने भी न्यूज रूम में काम किया हुआ है, हमने भी किया हुआ है, तो न्यूज रूम में जो खवातीन होती हैं वो टाइम पे आती हैं और 8 घंटे के दौरान बहुत कम उठती हैं, काम करती रहती हैं अपना, और टाइम पे वापस चली जाती हैं। तो जो न्यूज रूम का इंचार्ज होता है ना, वो कहता है यार ये टाइम पे आने वाली खातून है, इससे ज्यादा काम लो। तो आमतौर पे जो मर्द हजरात हैं वो लेट आते हैं और जल्दी चले जाते हैं। आई थिंक रिस्पॉन्सिबिलिटी का एलिमेंट जो है ना वो खवातीन में ज्यादा होता है। आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन अगर आप इजाजत दें तो एक ब्रेक ले लूं और ब्रेक के बाद दोबारा यहीं से बात को स्टार्ट करेंगे। एक छोटी ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं। ऐसा ये बताइएगा कि पाकिस्तान में एजुकेशन, ये कहा जाता है कि बड़ी ही खराब हालात हैं। एक पुराना सिलेबस है जो 1857 में बना और उसी के मुताबिक चला जा रहा है। हमारे जितने स्कूल्स हैं और स्पेशली जो गवर्नमेंट के स्कूल्स हैं, वहां पे बाथरूम्स नहीं होते, वहां पे प्ले ग्राउंड्स नहीं होते, लाइब्रेरी नहीं होती, लेबॉर्ट्री नहीं होती, लेकिन इसके बावजूद लड़के, हमारे बच्चे जो हैं वो कमाल कर रहे हैं।
ایک آپ یہ سمجھے کہ کچرا چننے والا بچہ وہ بورڈ میں پوزیشن حاصل کر جاتا ہے, ایک تندور پہ روٹی لگانے والا بچہ وہ کر جاتا ہے, آپ نے ورلڈ ریکارڈ قائم کیا. تو اس کا مطلب یہ وہ فیلڈ ہے جس میں پاکستان کا سکہ جمتا ہوا نظر آ رہا ہے. آپ سمجھتے ہیں کیسا ہی ہے؟ دیکھیں چودھری صاحب, ایجوکیشن تو اب آنے والے دنوں میں اسپیشلی کی بنے گی ترقی کی کسی بھی ملک کے لیے, اور ہم ایک طرح سے بہت لکی ہیں کہ ہمارے پاس ایک بہت بڑی یوتھ پاپولیشن ہے جس کو ہم پڑھا کے, جن کا ٹیلنٹ, اور بڑی ٹیلنٹڈ یوتھ پاپولیشن ہے جس کا ہم ٹیلنٹ یوز کر کے ملک کی ترقی کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اور یہ یوتھ اس کے اندر اب اویئرنیس بھی آ رہی ہے, پولیٹیکل اویئرنیس بھی آ رہی ہے, اور یہ ملک کے بارے میں سوچنا بھی شروع ہو گئے. لیکن ان کو کیا صحیح طرح چیلنجز فیس کرنے کے لیے ایک بڑا سوال ہے. دیکھیں آنے والے دنوں میں ایک نالج اکانومی آ رہی ہے, ٹریڈیشنل جو سیٹ اپس ہیں وہ گر رہے ہیں, اب اسکل لیبر کی بہت زیادہ ضرورت پڑ رہی. تو اب ایجوکیشن تو امپیریٹو ہو گئی ہے, نہ صرف ملک کو بہتر کرنے کے لیے بلکہ ملک کے اکنامک سروائیول کے لیے. 35% نوجوان اسکول میں داخل ہوتے ہوئے 5ویں جماعت پہنچنے سے پہلے ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں. ہر روز 25% ٹیچرز ہمارے اسکولوں سے ایبسنٹ ہوتے ہیں گورنمنٹ سیکٹر میں. 25% ٹیچر اسکول کے ہر روز چھٹی کرتے ہیں. لیکن جو پازیٹو بات جس طرح آپ نے کی کہ ان سب چیلنجز کے ہونے کے باوجود پھر بھی ہمارے نوجوان جو ہیں وہ بہت کمال کر رہے ہیں. اور یہ یورپین بزنس انسٹیٹیوٹ نے ایک اسٹڈی کی تھی پچھلے دنوں جن کے اندر پاکستانی کلاسیفائڈ ایز ون آف دا موسٹ انٹیلیجنٹ پیپل ان دا ورلڈ, تو ٹاپ 10 کے اندر آئے تھے. تو یہ بہت پازیٹیو چیزیں ہیں, ٹیلنٹ بہت ہے, لیکن اس ٹیلنٹ کو اب استعمال کس طرح کیا جائے گا. صرف یہ کہہ دینا کہ بڑے عقل مند ہیں, بڑے ٹیلنٹڈ ہیں, وہ صحیح بات نہیں ہوگی. اور 1-2 ایگزامپلز, 1-2 ایکسیپشنز آ جائیں یہ اچھی بات ہوتی ہے, لیکن 18 کروڑ لوگ, 10 کروڑ میں سے 10 کروڑ نوجوان ہیں, اس میں سے 75% آپ کے ایسے ہیں جو اس وقت میٹرک نہیں کرتے. ٹھیک ہے, تو ان کو تو وہ موقع ہی نہیں ملتا کہ وہ BA کا امتحان دیں. اگر 10 کروڑ نوجوانوں میں سے ایک بچہ تنور پہ روٹیاں لگاتے ہوئے اگر ٹاپ کر جاتا ہے بورڈ میں تو یہ کوئی بہت بڑا کمال نہیں ہے. نہیں, اس بچے کا بہت بڑا کمال ہے, سوسائٹی کا کوئی کمال, معاشرے کا نہیں ہے, اور ملک کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس سے. گیلپ کا جو لیٹسٹ پول آیا اس کے مطابق پچھلے 1 سال کے دوران میرے پاس موجود ہے, پاکستان میں جو ڈگری کالجز کے اسٹوڈنٹ ہیں ان میں 34% اضافہ ہوا ہے, اور یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس میں 28% اضافہ ہوا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بہتری کی طرف جا رہا ہے. اچھا علی, ایک چھوٹی سی میں آپ کو ایک نشاندہی کرتا چلوں کہ آپ نے یہ دیکھا ہوگا میڈیا کے اندر بھی ایک بڑا ٹرینڈ چینج ہوا ہے کہ جہاں ہم پوری خبریں دیتے ہیں, جب بم بلاسٹ ہو جاتے ہیں, خود کش حملے ہوتے ہیں, یا سیاستدانوں کی کرپشن ہوتی ہے, یا جوڈیشری وزیر اعظم کو فارغ نہیں کر رہی ہوتی تو ہم کہتے ہیں کیوں نہیں کر رہے ان کو. تو یہ ساری خبروں کے ساتھ ساتھ جب ایک تنور پہ روٹیاں لگانے والا بچہ ٹاپ کرتا ہے تو میڈیا اس کو بہت زیادہ کوریج دیتا ہے, اس کو ایکولی کوریج دی جاتی ہے. یا کوئی اگر حافظ آباد کی کوئی بچی اگر وہ 25 کلومیٹر روز سفر طے کر کے اگر دوسری یا تیسری پوزیشن حاصل کر جاتی ہے تو اس کو بہت زیادہ کوریج دی جاتی ہے. آپ کو بہت زیادہ پاکستان کے جتنے ٹیلی ویژن چینلز ہیں سب سے زیادہ کوریج آپ کو ملی اسٹوڈنٹس میں, یوتھ میں. تو یہ ایک بڑا پازیٹیو ٹرینڈ نہیں ہے آپ سمجھتے؟ نہیں, یہ بہت پازیٹیو ٹرینڈ ہے کہ دیکھیں رول ماڈلز آپ کو دینے پڑیں گے اسٹوڈنٹس کو کہ ان کو پتہ چلے کہ علم حاصل کر کے وہ اپنی زندگی تبدیل کر سکتے ہیں, وہ اپنی زندگی کے اندر تبدیلی لا سکتے ہیں. اور یہ میڈیا کا ایک بہت پازیٹیو ٹرینڈ ہے, لیکن آبویسلی بہتری آ سکتی ہے. اور ایک اور کام جو میرا خیال ہے میڈیا کر سکتا ہے تعلیم کے معاملے میں کہ جو تعلیم کے کور ایشوز ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی ضرور کیا جائے. ایجوکیشن کے اوپر جو کور پرابلمز ہیں ان کے اوپر ڈبیٹ ضرور کرائی جائے. اچھا, حامد میر صاحب کو بتاؤ کہ کیا کریں. میر صاحب سے تو پچھلے دنوں بھی بات ہو رہی تھی کہ اب ایجوکیشن میں یہ ہے کہ جو ہمارا گورنمنٹ سیکٹر کا اسکول سسٹم ہے, دیکھیں آپ اپنے بیٹے کو بیٹی کو پبلک سیکٹر یونیورسٹی بھیج دیں گے لیکن آپ کبھی پبلک سیکٹر اسکول نہیں بھیجیں گے اسے. پرائمری ایجوکیشن اور سیکنڈری پبلک سیکٹر اسکول سے پڑھا ہوں, اردو میڈیم ہوں, بالکل سے بڑا فخر نہیں, فخر کی بات ہے سر. لیکن ایک بات میں بھی ایسے ہی, لیکن سر اپنا ٹاٹ لے جاتے نہیں ٹاٹ ہوتا تھا, پھٹا پرانا ٹاٹ گورنمنٹ, لیکن تختی ہوتی تھی اور وہ ماسٹر اسی سے مارتا تھا, اور جس وقت وہ ٹوٹ جاتی تھی تو گھر سے آ کے باپ سے ہی مار پڑتی تھی کہ تم نالائق تھے تو اس لیے ماسٹر نے مارا. پڑھنے کے لیے آپ کو وہ چیز کی ضرورت نہیں ہے. قلم سے ہی جو لکھائی آپ نے سیکھی وہی لکھائی تھی. جب سے قلم اور تختی سلیٹ استعمال کی تھی بالکل سے صاف بھی کی تھی. روز میں تختی میں نمبر بھی زیادہ لیتا تھا اور انعام بھی ملتے تھے مجھے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ انفارچونیٹلی جیسا صاحب نے یہ کہا آج کل سلیٹ صاف کیا آپ نے. جی بالکل کیا آپ نے کیا اس طرح یہ سلیٹ ہے نا دھوپ پھینک کے تو اس طرح پاکستان میں. جی چودھری صاحب اس کا مطلب صحیح بات کر رہا ہوں.
مجھے یہ بھی یاد ہے کہ یہ اس سے صاف کب سے صاف کر رہے ہیں اور گھر میں آ کے والدہ سے ڈانٹ بھی کھاتے ہیں. شاہد صاحب ایک بہت بڑی زیادتی جو ہمارے معاشرے میں ہوئی ہے پاکستان میں پچھلے کوئی 10 سالوں کے دوران وہ ایجوکیشن کی پرائیویٹائزیشن ہے. روتھلیس مارکیٹیئرنگ, روتھلیس پروفیٹیئرنگ کہ گورنمنٹ نے جو ان کی جو ذمہ داری تھی وہ اپنے کندھوں سے اتار کے پرائیویٹ سیکٹر کے حوالے کر دیے جو روتھلیس پروفیٹیئرنگ میں انوالو ہیں. اور ہیلتھ کی بھی یہ صورت اور سب سے امپورٹنٹ جو انسٹیٹیوشن ہے وہ یہ گورنمنٹ سکولز ہیں. پہلی جماعت سے لے کے 10ویں جماعت تک اگر ہو سکے تو وہ کنڈر گارڈنز بھی گورنمنٹ سیکٹر میں اگر قائم ہو جائیں اور ایک ایسا کریکولم تخلیق کیا جائے کہ جو گرد و پیش کی, زمین کی, اپنے قوم کی, اپنے کلچر کی پوری شناخت دے سکے. ایک سلیبس ہونا, ایک سلیبس نہیں, سلیبس سے پہلے کریکولم بہت ضروری ہے. 2-3 سال پہلے تک آپ کی جو او لیول کی جو پاکستان اسٹڈیز کی کتابیں ہیں اور اسلامیات کی کتابیں تو لندن سے آتی ہیں, پرنٹ لندن سے ابھی تک آتی ہیں. اب رک گئی ہے 2 دن پہلے سال تک تو یہ. لیکن سر بات یہ ہے کہ وہ میر صاحب نے بات کی کہ گورنمنٹ اسکولوں میں پڑھے ہیں. گورنمنٹ اسکول کا ایگزام میں اسٹینڈرڈ بہت اچھا ہوتا تھا. اس وقت ٹارگیٹ ہوتا تھا کہ یہ ماڈل کالجز میں کوئی پڑھے. آپ نے کبھی تختی لکھی؟ نہیں, میں نے نہیں لکھی, میں نے سلیٹ نہیں لکھی. لیکن بات سلیٹ کی نہیں ہے, بات یہ نہیں ہے چودھری صاحب, بات یہ نہیں ہے کہ سلیٹ پہ سلیٹ لکھی ہے یا کاپی لکھی ہے. بات یہ ہے کہ کیا لکھا جا رہا ہے, سلیٹ کے اوپر کیا لکھ رہے ہیں, کاپی کے اوپر کیا لکھ رہے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. جی جمال شاہ صاحب آپ فرما رہے تھے قلم گھڑ کے اس کا وہ خط وہ آپ قلم کھڑتے رہے, بالکل تختی تیار کرنا, سرفس اس کی, اس میں کنٹینیوسلی. سعدیہ صاحب آپ نے کبھی سلیٹ دیکھی؟ میں نے بالکل لکھی ہوئی بھی ہے, میں نے تختی بھی لکھی ہے. میں جب چھوٹی تھی تو مائی فادر وہ اس چیز کو نہیں میک شور کیا کرتے تھے, رائٹنگ آپ کی صحیح کروانے کے لیے وہ بالکل مجھے گھر میں میرے والد صاحب لکھوایا کرتے تھے. اور یہ چیز بالکل صحیح ہے کہ وہ چیز آپ کو اپنے تختی صاف بھی رکھنی ہے, ساری چیزیں ہیں صاف بھی رکھیے. آپ کو بڑی سینس آف ریسپانسبلٹی. آپ نے ایک چیز اندازہ لگایا کہ جب وہ بتا رہے تھے نا ان کی آنکھوں میں شیطانیت کتنی دوبارہ کر کے دکھائیے, صاف کر کے دکھائیے. اچھا جیسا صاحب یہ بتائیے گا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جوڈیشری سے ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ ہے پاکستان میں. اب ہر شخص جو ہوتا ہے صبح اٹھ کے ٹیلی ویژن چینل آن کرتا ہے اور سب سے پہلے وہ جوڈیشری کی خبریں دیکھتا ہے. اخبارات کے اندر روزانہ خبر چھپتی ہے. یہ پچھلے آپ نے دیکھا ہوگا 4-5 سال سے کوئی دن ایسا نہیں گزرا جب پہ عدالت کے بارے میں کوئی خبر پاکستان کے کسی تمام نیوز پیپرز میں شائع نہ ہوئی ہو. اب تو ریگولر فیچر بن گیا. اس کو مزید بہتر کیسے کر سکتے ہیں؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ بہتری ہوئی ہے, لیکن نہیں, بہتری کا تو بڑا آسان طریقہ ہے نا. لیکن یہ گزارش یہ ہے کہ آپ مثال کے طور پر 22,000 کیس جو ہے نا 17 جج صاحبان کے لیے زیادہ نہیں ہے. یہ میں کہہ رہا ہوں, بات یہ ہے کہ آپ ایک بینچ بنا دیں جس میں جو ہے وہ جو سیاسی کی بات نہیں میں کر رہا. سیاسی کیس جو نا قانون کی نظر میں کوئی نہیں ہوتا, سارے بھی سیاسی ہو سکتے ہیں. جورسڈکشن ہے آرٹیکل 184 کی جس کو آپ سو موٹو بھی کہہ سکتے ہیں, اس بینچ کو رکھ لیں. لیکن ایک کام اور کر دیں کیونکہ دیکھیں نا جی یہ کوئی کرائیٹیریا نہیں ہے کہ کون سا کیس لیا جا سکتا ہے کون سا کیا نہیں لیا. سپریم کورٹ خود اس چیز کا فیصلہ کر دے, ایک اتھارٹیٹیو ججمنٹ دے دے یا اپنے سپریم کورٹ رولز میں ایک چیپٹر ایڈ کر دے اور کہہ دے کہ جناب یہ کرائیٹیریا ہے. گو کہ کرائیٹیریا ایک ہے بھی صحیح, دیکھیں نا سمپل سی بات لکھا ہوا ہے انفورسمنٹ آف فنڈامنٹل رائٹس اینڈ ہیونگ اے پبلک امپورٹنس. لیکن نہیں, اس کو مزید ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ ہاں یہی ہے وہ ہے. اس کو ڈیفائن کر دیں, یہ خود ڈیفائن کر دیں. باقی جج صاحبان جو ہے نا وہ کام کریں جو مختلف قوانین کے تحت یا آئین کی 185 کے تحت جو لگتے ہیں, تاکہ وہ لوگ جو گلا یہ نہ کریں کہ یہ مثال کے طور پر دیکھیں یہ جو کیسز ہوتے ہیں بڑے بڑے بینک بھی بن جاتے ہیں, اس میں پرابلم یہ ہوتا ہے کوئٹہ سے دیکھیں چلے کراچی سے تو اگر کسی کمپنی کا وکیل آ گیا چلے جہاز میں بیٹھ کے آیا تو اس کو تو فرق نہیں پڑا کمپنی ڈیپٹی. کوئٹہ بلوچستان میں دیکھیں کوئی انڈسٹری نہیں ہے, اگر ایگریکلچر بھی ہے تو وہ عام لوگوں کا ہے. وہاں کا اگر وکیل وہاں پر آج آتا ہے اور اس کا اس دن کیس نہیں چلتا تو 2 نائٹ کا اسٹے پڑتا ہے اس کو اور ایک ہی فلائٹ وہاں سے آتی ہے. لیکن سر سپریم کورٹ تو کوئٹہ میں بھی ہے. نہیں دیکھیں نہیں ہے نا, نہیں ہے سر پرسن کا ضرور سنتے ہیں, لیکن ادروائز دیکھیں نا ایک کسی کو ایمرجنسی ہو گئی, اس نے کیس لگایا اور چیف صاحب ضرور 2-3 دفعہ گئے ہیں, لیکن وہ جا کے مسنگ پرسن ہی کو اس کی اپنی جگہ امپورٹنس ہے. اچھا یہ بتائیے کہ یہ پاکستان کی جو سپریم کورٹ ہے دنیا کی شاید 1 یا 2 ایسی سپریم کورٹس ہیں جن میں وکیل کے علاوہ
कोई शख्स खुद नहीं बोल सकता। सबसे पहले आप वकील करेंगे, वकील आपके बिहाफ पे बोलेगा, और उस वकील के लिए, सुप्रीम कोर्ट के वकील के लिए कम से कम आपके पास 30-40 लाख रुपए होने चाहिए। खैर 30-40 लाख तो नहीं, ये मैं आपको मानता हूँ, ये बात तो मैं मानता हूँ कि अब माशाल्लाह ये जो इस किस्म की लिटिगेशन आई है, इसमें कुछ वकीलों की तो लॉटरी भी निकली है। लेकिन ये आप न कहे कि हर वकील 30-40 लाख है, हो सकता है 30-40 हजार से कम का भी वकील मिल जाए, लेकिन वकील के बगैर आप नहीं जा सकते। नहीं देखे ना, बल्कि हमारा तो अब दूसरी बात है, बल्कि कभी कभी हम बारों में बैठ के ये कहते हैं कि अगर आप वकील कर लो, क्योंकि देखिए जब मैं एज ए वकील की हैसियत से कोर्ट में जाऊंगा, कोर्ट मुझसे सीधा सीधा सवाल करेगी कि आप ये बताइए कि इसमें कौन सा फंडामेंटल राइट की एनफोर्समेंट है और कौन सी प्रॉब्लम, मुझे कानूनी तौर पर उसका जवाब देना है। बल्कि हमारा गिला तो ये है कि बाद औकात एक आम आदमी चला जाता है, एक पिटीशन लगाता है, तो उससे ये सवाल नहीं किया जाता, उसको स्टेट में मेरिट को टच किया जाता है। तो ये अदर वे अराउंड भी है। मीर साहब, इस पूरी कौम जो पाकिस्तानी कौम है, 18 करोड़ लोग हैं, इसमें आपको क्या खूबी लगती है इसमें जो ऐसी जो आपको बहुत ज्यादा मुतासर करती है? रोज आप देखते हैं कि यार ये कमाल है। इस कौम में बहुत सी खामियां हैं और इंटरनेशनल मीडिया ने तो ठेका लिया हुआ है हमारी खामियां जो है उनको हाईलाइट करने का। हम खुद भी अपनी खामियों को बहुत हाईलाइट करते हैं और समटाइम्स मैं फील करता हूं कि हम अपनी खामियों को बहुत ज्यादा, जरूरत से ज्यादा हम हाईलाइट करते हैं, लेकिन हमारी कौम में खूबियां भी बहुत हैं। और कुछ खूबियों का तो मैंने पहले जिक्र किया है कि रेजिलियंस बहुत है। ठीक, आप देखें कि जब 2005 का जल्जला आया था और 2010 और 2011 में जब फ्लड आया, सैलाब आया, तो उसमें आप देखें कि ये पूरी कौम जो है ये खुद ब खुद मोबिलाइज हुई, मीडिया ने भी मोबिलाइज किया, सिविल सोसाइटी ने भी मोबिलाइज किया और जो बहुत मुश्किल लग रहा था, 70,000 लोग मारे गए थे 2005 के जल्जले में और रीबिल्ड करना बहुत मुश्किल लग रहा था, लेकिन इस कौम ने किया। और उसके बाद जो ये फ्लड था उसमें भी कौमी जज्बा जो है ये बिल्कुल कौम को उसने इकट्ठा कर दिया। अब आप ये देखें कि ये एक ऐसी सूरत हाल में ये सारा कुछ हुआ कि जब कोई बहुत बड़ा लीडर नहीं था आपके पास। 2005 में परवेज मुशर्रफ साहब पाकिस्तान के लीडर थे और आपको याद होगा कि उस वक्त के जो इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर थे शेख रशीद साहब, वो जिस दिन जल्जला आया था तो शाम को उन्होंने टीवी पे आकर कहा था कि कुछ नहीं हुआ, ये मारगला टावर गिरा है, उसमें थोड़े से लोग जख्मी हुए, कुछ भी नहीं हुआ। मुझे याद है उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी जो मुझे कभी भी नहीं भूलती कि ट्रैफिक नॉर्मल चल रही है, बम्पर टू बम्पर है, बम्पर टू बम्पर है, ये मुझे भूलते ही। और मैं उस वक्त बाग में था और वहां पे हर तरफ लाशें बिखरी हुई थी, लेकिन इसके बावजूद ऐसी हुकूमत थी, लेकिन इसके बावजूद लोग जो है वो मोबिलाइज हुए और पूरी कौम जो उसने इकट्ठे होकर कराची से स्टार्ट हुए, कराची से लोग ट्रकों में बैठ के आए, गाड़ियों में बैठ के आए। इसी तरह जो फ्लड है 2010 का भी 2011 का भी, आप उस फ्लड में जो है वो कश्तियों में बैठ के आप प्रोग्राम करते रहे। तो जो कौम का जज्बा है वो कौम, इस कौम में बहुत ज्यादा रेजिलियंस है और मुश्किल वक्त में ये एक दूसरे के लिए जो है जज्बा कुर्बानी जो है वो बिल्कुल हम देखते हैं कि बहुत खुल के सामने आता है। और चैरिटी जो है मैंने देखा है कि बहुत सखावत है इस पाकिस्तानी कौम में। जिस आदमी के 5वें नंबर पे जिस हमारे आदमी के पास खुद खाने को नहीं होता, जब वो किसी को मुश्किल में देखता है तो वो उसके पास एक रोटी है तो वो आधी रोटी जो है वो जरूरतमंद को दे देता है। और अमीर आदमी से लेकर गरीब आदमी तक हर आदमी जो है उसमें बड़ी रेजिलियंस है, जज्बा कुर्बानी है, हमदर्दी है। प्रॉब्लम सिर्फ ये है लीडरशिप की, सिर्फ हमें एक अच्छी लीडरशिप की जरूरत है। इस कौम की केमिस्ट्री बहुत अच्छी है क्योंकि हमारे जो फाउंडर ऑफ पाकिस्तान थे बाबा कौम कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना, वो अल्लामा इकबाल की फिक्र को लेकर आगे बढ़े थे और अल्लामा इकबाल और कायदे आजम दोनों की दाढ़ी नहीं थी। तो दाढ़ी वालों के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन अल्लामा इकबाल और कायदे आजम जो है वो उनकी दाढ़ी वालों ने मुखालफत की थी। बिल्कुल सही बात। और दोनों लिबरल थे, बाहर से तालीम हासिल करके आए थे। लिबरल होने का मतलब ये नहीं है कि वो लिबरल फाशिस्ट थे, वो लिबरल मुसलमान थे, मुसलमान भी थे और लिबरल भी थे। तो ये जो हमारी केमिस्ट्री है ना, इसमें लिबरलिज्म भी है, इसमें इस्लाम भी है। तो सिर्फ लिबरलिज्म के जरिए हमारे मसले हल नहीं हो सकते और सिर्फ इस्लाम के जरिए भी हमारे मसले हल नहीं हो सकते। इस्लाम जो है वो ज़ाता हयात है, उसमें तमाम मसाइल का हल है, लेकिन जो हमारे मुल्क में जो इस्लाम के अलंबरदार हैं वो उनकी जो जाती जिंदगी और किरदार जो उसको हम देखें तो उसमें हमें इस्लाम नजर नहीं आता, जुबान पे नजर आता है। दाढ़ी में इस्लाम नहीं है, इस्लाम जो है वो दाढ़ी में नहीं है। तो और भी बहुत सी करैक्टर भी चाहिए, करैक्टर नहीं। इंशाल्लाह ताला मुझे तो बड़ी उम्मीद है ये जो गुफ्तगू हम कर रहे हैं,
اس گفتگو میں بھی ایک امید ہے نا، اس میں بھی ایک آپ امید کی کرن دیکھ سکتے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. خواصات عید کا دن ہے. میں دوبارہ آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، آپ کو، آپ کے خاندان کو. ہمارا یہ پروگرام جاری ہے. اس کا اگلا حصہ آپ کل ملاحظہ کریں گے، کیونکہ ہم آپ کے سامنے ایسے لوگوں کو لے کے ہیں جن کی رائے آپ سب سننا چاہتے ہیں. آج ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ پاکستان کے اندر خوبیاں کیا ہیں، اور کل ہم ان سے یہ پوچھیں گے کہ کہاں کہاں کمی ہے جن کو ہم مزید بہتر بنا کے اس ملک کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے. میری طرف سے دوبارہ عید مبارک قبول کیجیے.